बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं हूं निसार अली खान और आप देख रहे हैं सच न्यूज़ नेटवर्क और यूट्यूब चैनल अटक प्लस। आज हमारे साथ मौजूद हैं ज़िला अटक की मुमताज़ सियासी समाजी शख्सियत और फॉरनर हैं। ये इंग्लैंड में मुकीम है लेकिन ज़्यादातर अरसा ये पाकिस्तान में गुजारते हैं। यहाँ पर सियासी और समाजी कामों में हिस्सा लेते हैं। मेरी मुराद जनाब मुमताज़ फरीद खान साहब, बहुत शुक्रिया जी, आपने CNN के लिए टाइम दिया। आज आपसे वैसी गपशप करेंगे कि आप एक अरसे से यहाँ पे हैं, तो ये बताइए कि सबसे पहले तो आप अपना तारुफ करवा दें। मैंने तो तारुफ करवाया है लेकिन चूंकि कुछ नए अगर देखने वाले हों तो वो आपको एक अच्छे तरीके से पहचान सकें। बड़ा तेरा शुक्रिया निसार अली खान जो तुसी अज अपना कीमती वक्त दिता ते बड़ा मैं मशहूर हाँ ते वेल विशर हाँ आपका। बहुत शुक्रिया जी। मेरा नाम मुमताज़ फरीद खान है। मैं नटोपे गाँव का हूँ। मैं इंग्लैंड ऑक्सफोर्ड में रहता हूँ तो ज़्यादातर मैं इत्थे आना तो PNM नून असी सपोर्ट करने, लेकिन दोस्ती साड़ी होर पार्टी ने लोगों नाल भी है। असी गल करने जी गल मौजूदा होंगी है, प्रैक्टिकल होंगी है, आर्टिफिशियल गल कोई नहीं करने जिसने विच किस नूं तकलीफ होए या गलत बयानी हो। जी व्यूअर्स, तुसा मुमताज़ फरीद खान ना तारुफ सुन दा, इन्होंने मुस्लिम लीग नून नाल ताल्लुक है लेकिन यार दोस्ती साड़ी सारे सियासी पार्टियां ने रहनुमावां नाल है। तो असीं इन्हां कोलों पुछना है क्योंकि जेडे बाहर बैठे होने ने बैरूनी मुल्क लोग जेडे ओवरसीज पाकिस्तानी ने वो पाकिस्तान के हालात बड़ी बेहतरी नाल वेख सकते हैं। सब तो पहले ये दसो कि जे मौजूदा हुकूमत है इसा जेडे बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी बैठे पे वो किस नज़र नाल वेखने, क्या हुकूमत कामयाब है नाकाम है? असल जितनी सपोर्ट इस गौरमेंट नूं, इस इनकेपेबल गौरमेंट नूं फॉरन लोगों ने दी है, पाकिस्तान भी घट लोगों ने दी है क्योंकि फॉरन लोगों ने बड़ा पैसा भेज के इन्होंने कैंपेन चलाइया। यंगस्टर इत्थे सारे इन नाल टुरे ते फॉरन बेस ते अज भी हालात नाल वो कहने कि इमरान खान प्राइम मिनिस्टर साडा अच्छा बंदा है। वो ये भी कहने जी चलो उस नाल जिहड़े वजीर होन वो करप्ट हो सन, ये हो सन, वो हो सन, लेकिन इमरान खान अच्छा बंदा है। उन्होंने ये नजरियात है लेकिन असल इत्थे रह के पता लगना है जी जे टॉप विच अच्छा बंदा होए ते तले वजीर जो कुछ कर रहे हैं तो इसका मतलब टॉप ना बंदा भी तो दुआ उन्होंने मिलो है। नहीं तो एक ही पासों फारूक करना है, दूसरी पासों 2 महीने बाद वो किसी और पोस्ट उन्होंने लेके आने। वजीर आजम भी इतना साफ नहीं जितना लोग कहने, लेकिन उन्होंने नजरिए ये ठीक बंदा है नहीं। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान ने हालात इसलिए बड़े पर महंगाई है मुल्क के अंदर, तुम इतने मौजूद हो, ये महंगाई जो बाहर लोग रहने उन्होंने नजर नहीं आनी। इस बारे तुम की आखना चाहते हो? इस बारे तो मैं यही उन्होंने लोगों को कहना जी आउन इस मुल्क रहन इस माशरे विच अपना चुल्हा खोलन, अपना डेरा खोलन, अपनी अगे पिछे जाओ तो फिर इन्होंने पता लग सी जी इलैक्ट्रिक न बिल केकरो आ रहे, गैस न बिल केकरो आ रहे, पेट्रोल केकरो लगना है, राशन केकरो आना है। एक दुकानदार को तुसी जाओ उसने वखरा मुल है, दूसरे को जाओ तो उसने वखरा मुल है। तो फिर इन्होंने लोगों को फिर पता लग सी जी मुल्क सही चल रहा है या गलत चल रहा है। अच्छा, पिछले दिन जैसा देखा कि थोड़े इस डेरे ते पूरे रावलपिंडी डिवीजन नहीं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं क्यादत IPI और तुसा ना ताल्लुक मतलब अमीन असलम नाल भी बहुत गहरा है, इस तरह और जमात नाल भी गहरा है। तो तुसी जदों ये मुस्लिम लीग नून नहीं क्यादत ते इकट्ठा करने हो फिर तुसी मतलब अमीन असलम भी मिलने, वो भी तुसा आगे मिलने, तो किस तरह तुसी उस चीज़ फिर उस मौके किस तरह तुसी पास करने हो? क्या आपस में क्रॉस क्वेश्चन होने उस मौके पे? नहीं, साडा कोई ऐसा वैसी गल कोई नहीं। मतलब अमीन असलम नाल वो साडा भाई है, वो कल भी साडा भाई सी, अज भी साडा भाई है ते इंदा तो भी भाई है। साडी उस नाल फैमिली ताल्लुकन दोस्ती है। सो हर बंदे ना अपना जहन है, हर बंदे ना अपना ये चीज़ है जी सियासत किस तरह चलानी है। मलक अमीन PTI ना अज भी सब तो बेहतरीन जरा काम पोर्टफोलियो दिता गया है, सब तो बेहतरीन बंदा
PTI ਕੋਲ ਉਹ ਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਮਲਕ ਅਮੀਨ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੀਡਰ ਹੈ। ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਫੁਲਫਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮਲਕ ਅਮੀਨ ਅਸਲਮ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਮਿਲਾ ਉਹ ਸਹੀ ਠੀਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਗੱਲ ਅਗਰ ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੇ ਸਪੋਰਟਰ ਹੋ, ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਵਿੱਚ ਹੋ, ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਆਖ ਸੀ ਫਿਰ? ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਾਈਆਂ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਨੂੰ ਦੇਖੋ 2013 ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ 2018 ਤੱਕ 95% ਗੈਸ ਉਸ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸਾਡਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਹੈ ਮਲਕ ਬਾਰ ਖਾਨ ਖੁੰਡਾ, ਉਹ ਪਿੰਡੀ ਕੈਬ ਜਾਣਨਾ MNA ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਦੇ ਸਕਣਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਕੋਲੋਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਨਾ ਹੋਈ। ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਕੋਲੋਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਹੋਈ। ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜਾਈਆਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਨੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਟਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਆਸੀ ਮਕਾਮ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਮਲਕ ਅਮੀਨ ਅਸਲਮ, ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਅਹਿਮਦ, ਕਿਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਪਬਲਿਕ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਜ਼ਿਆਦਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੋ ਨਾ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ, ਤਰੇ ਨੂੰ, ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਸਾਦਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਅਵਾਮੀ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ। ਭਾਵੇਂ ਮੁਖਾਲਫ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਤੁਸਾਂ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਉਹ ਹੈ ਮਕਾਮੀ ਬੰਦਾ। ਮਲਕ ਅਮੀਨ ਅਸਲਮ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬੰਦਾ। ਉਸ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬੈਕ ਟਰੈਕ ਕਰੋ ਨਾ, ਇਹ ਕਦੇ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਵੀ ਖਲੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਸਾਦਕ ਉਸ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ, ਮਲਕ ਅਮੀਨ ਔਰ ਸ਼ਮਸ਼ਾਬਾਦ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ। ਸ਼ੇਖ ਅਫਤਾਬ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ PNM ਨੂਨ ਤੇ ਲੋਇਲ ਸੀਨੀਅਰ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਉਹ PNM ਨੂਨ ਕੋਲੋਂ ਹਟ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਲਕ ਜਹਾਂਗੀਰ ਖਾਨਜ਼ਾਦਾ ਨਾਲ ਵੀ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਜੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਰੱਖੇ ਪਏ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਨਾਲ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਤਾਲਕ ਆ, ਚੰਗੇਜ਼ ਖਾਨ ਨਾਲ ਵੀ। ਚੰਗੇਜ਼ ਖਾਨ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਨਾਲ ਛੋੜਨੀ ਨਹੀਂ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਹਾਂਗੀਰ ਖਾਨਜ਼ਾਦਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਲਿੰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੰਗੇਜ਼ ਖਾਨ ਨਾਲ। ਮੇਰੀ ਦੋਸਤੀ ਸੀ ਰਜ਼ੇ ਖਾਨ ਨਾਲ। ਤੇ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਮਸਲਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਚੰਗੇਜ਼ ਨਾਲ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਆਨੇ ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਰਜ਼ੇ ਖਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਹੈ। ਤੇ 2013 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੀ ਫਟ ਪੈ ਗਈ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਜਾ ਖਾਨਜ਼ਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆ ਗਏ ਸਰ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ੁਜਾ ਖਾਨਜ਼ਾਦੇ ਨਾਲ 2002 ਤੋਂ ਵੀ ਆਏ, 2008 ਚ ਵੀ ਆਏ, ਤੇ 2013 2018 ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਅਸਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਲਣਾ ਜੁਲਣਾ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਦੁਆ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨੀ ਜਾਂ ਕਾਜ਼ੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਨਿਸਾਰ ਅਲੀ ਖਾਨ पढ़े लिखे बंदे हो, तुसी पुराने लोग हो, के पता है तुसां कितनी हिस्ट्री पता है। रज़ा खान ते काजी खालद जिस वेले इलैक्शन इन्हें अपने जितया है ना 2001 विच, जी बिल्कुल, अमीन और ने मलक ने टिकटां ते जे रुक जाओ ना कोई मुद्दा, शायद इन्हें चो 2008 विच कोई MPA बन वंजिया। ਇਹ ਦੋ ਘਰ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਕੇ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ? ਹਾਂ, ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਬੜੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਜਰ ਤਾਹਿਰ ਸਾਦਕ ਲੀਡਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਿਸੇ ਬੰਦਿਆਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਹਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸ ਇਹ ਸੀ, ਇਹ ਮਲਕ ਫੈਮਲੀਆਂ ਛੋੜ ਕੇ ਇਹ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਸੀ। तहसीन आजम बन गए दोए, पहले तहसीन आजम आया काजी साहब थे, थले रज़ा खान साहब नैब नाजम आया, फिर तहसील बन गई तो दो वाल पहुँच गए। तो जिस तक मेजर ताहिर सादक की गल है, मेजर ताहिर सादक ने 2018 में इमरान खान तो बाद उसने सिंगल हैंडेडली 3 हल्के जिते, 3.5 लाख वोट ली।
लेकिन उसने बेनिफिट किसान ना मिला। जे वो 56 भी छोड़ जाया तो 55 भी छोड़ जाया तो MPA ही खलोया तो अज जे चीफ मिनिस्टर ना होया तो कम अज कम टॉप रैंक ना मिनिस्टर होया। तो जिथे तक मेजर साहब की गल है, मेजर साहब बाज़ो औकात फैसले इस तरह करने हूँ मैं जी गल कर रहा सा कर्नल साहब अल्लाह जन्नत नसीब करे सुजा खनजादा जितने तक ये या कर्नल अनवर खान पिंडी गेब वाले जितने तक ये मेजर तैर तले सुन तली रहे जेरे एक पासे होए तो कर्नल सुजा खनजादा टॉप तक चला गया। अज कर्नल अनवर भी आप जाइए टॉप थे लेकिन मेजर ना रहा तो वो गल नहीं सी। KPK ने भी बलदियाती इलेक्शन होए और पंजाब ने भी मुतवक्कन बलदियात जी की समझते हो तुहाडी मुस्लिम लीग नून कोई सामने आ वैसी इस ना कोई वोटा छोड़े चाह गिन सी पंजाब में? जी जी बिल्कुल पंजाब में असी क्लीन स्वीप कर सा। क्लीन किस तरह क्लीन स्वीप कर सो? क्लीन स्वीप हो सी तुसी इस गल ते कायम रसो? कायम रसो। वजह की है इसकी वजह की बन सी तुसी क्यों कर इसकी वजह ये महंगाई, इसकी वजह ये गवर्नमेंट ने नाले की, इसकी वजह ये जरा इन्हें मैनीफेस्टो सैट किया आ जिस झूठ ते आए सन वो लोगों ने तक लिया। पौने 4 साल हो गए तो साल इन्होंने रह गया। मैं तो बड़ा सरप्राइज हो सा जे इन्नी रखन इलेक्शन भी कि उन्होंने अगला हिस्सा सही है कि समझने पे उम्मीद नहीं कि बलदियात करावन नहीं वेरी सरप्राइज हो सा। छच ने की सूरत हाल है क्योंकि छच ने लोग वेखने उत्ते और होने तले और होने बलदियात और होना है। जी जी तुसी की करसो यूनियन कौंसल नरतोपा ने की करसो? यूनियन कौंसल नटोपे च नून ने बंदे खलोसन तुसी नून ने बंदे सपोर्ट करसो? जी जी मुकम्मल यानी कि तुसी मुकम्मल ऐसे नहीं है कि उत्ते काफ लीग नाल है नून लीग नाल है तले PTI नाल है JUI नाल है ऐसे किसी और जमात नाल? ना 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 नून उसी नून तुसी टोटल तौर मुकम्मल तौर पे नून ओवरऑल छच ने विच की समझने हो लोग इस तरह करना चाहिए ना कि एक मरकज अपना और कौमी असम्बली सीट और किसी सपोर्ट करने सूबाई असम्बली सीट किसी होर करने बलदाद किसी होर करने इसकी एक ही वजह बढ़नी है क्यों करने लोग ये धड़न अपने अपने धड़न। देखो तुसी ये तो इग्नोर नहीं कर सकते हो ना जी शमशाबाद शादी खान ये आप ही जाइए ब्रांड हूँ मेजर तैर ना अपना ग्रुप है वो आप ही जाइए ब्रांड है। तो मैं तो अज जाती तौर पर दसना कि लोकल इलेक्शन तो अलावा भी मैं चंगेज खान से बड़ा दिल खफा होना है क्योंकि पोलिटिकल विक्टिम है शिकार है। तो इस नाल जेरे बंदे उन्होंने मैं तुसी आखो या ये सियाने या हद तो ज़्यादा बेवकूफ हूँ जरा सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन इन्ना मैं सलूट मारना जिन्होंने ये भी पता है जी कल असा नहीं पता कि पार्टी नाल ही जासी लेकिन टुरने कुर्बानियां दे रहे हैं उन्हें मैं सलूट की वजह क्यों चंगेज खान नाल क्यों टुरने बस अपने अपने ताल्लुक जिस जमाने रज़ा खान ने तहसीन आज़म आया उसने कई लोगों को काफ़ी फायदा उठा दिता है सपोर्ट की थी ना इस वास्ते उन्होंने है लेकिन उन्होंने एक जाइए ना स्टैंड नहीं जिस दिन एक जाइए ना स्टैंड उसी उस दिन फिर सही सियास्तदान छच इस टाइम कौमी असम्बली की सीटा दे और सूबाई असम्बली की सीटा दे अगर कौमी असम्बली की गल करा शेख अफ्ताब अहमद मेजर ताहिर मलिक अमीन असलम सूबाई ते जहांगीर खानजादा काजी अहमद और अपना चंगेज खान किसनी ज़्यादा मकबूलियत है कौमी असम्बली की सीट थे और सूबाई असम्बली की सीट थे इस वक्त जी दुआ इस इलाके जहांगीर खानजादा मीलों ते अगे मीलों ते अगे तो जिथे तक इलेक्शन आवे तो इलेक्शन मलिक अमीन भी खलोए
میجر طاہر صادق بھی کھلوے تو شیخ افتاب بھی کھلوے تو ترے کھلون تو پھر شیخ افتاب نکل جاسی 1 to 1 جڑا ہے. نہیں میں مقبولیت اس ٹائم مقبولیت کی گل کر رہا کہ اس ٹائم کون زیادہ مقبول ہے؟ شیخ افتاب. کس طرح؟ شیخ افتاب کیونکہ مہنگائی نہیں وجہ نال نون نہیں وجہ نال لیکن جڑا سب تو قابل بندہ ہے نا اس لیے انفارچونیٹلی ملک امین اسلم کی جی اج پوزیشن ہے اس کو سپوکسمن نہیں کوئی نہیں سپوکسمن نہیں کوئی نہیں جڑا اس کی ایڈورٹائزمنٹ کرے تو اللہ جنت نصیب کرے ملک جمیل آیا سی وہ چلا گیا سی تے اللہ وہ جس طرح تسی آکھنا جس طرح عمران خان ہے قاضی احمد اکبر نال یا جس طرح جہانگیر خانزادہ نال شہباز شریف نہیں جہانگیر خانزادہ ملک انصار ہے یہ تو لوکل میں گل کر رہا جس طرح سپوکس مین تسی دسنے ہو یہ جو لوگ ملک امین نال نہیں اس سال کوئی نہیں. ملک جمیل اور عمران خان نے وچ کی تسی کرنے کون زیادہ بہتر ہے کون زیادہ اپنی پارٹی ترجمانی بہتر کر سکنا؟ ملک جمیل نو ملک انصار ہے جی ملک انصار نہیں ملک انصار تو جرا عمران خان اس نا قاضی صاحب نا سپورٹر جی جی بالکل مسلم لیگ نون سوری پاکستان تحریک انصاف ضلع ٹگنا سابق ترجمان بھی اور سیکرٹری اطلاعات بھی وہ ہے. عمران خان اچھا لوگ ہے شریف لوگ ہے لیکن وہ اس کیٹیگری نے نہیں جرا انصار بیٹ کر سکے. انصار پروفیشنل ہے انصار پہنچنا تو مطلب کہ اس سے مشکل ہے جی اس پہنچنا مشکل ہے عمران. پھر اچھا کی ملک صاحب کی مشورہ دینا چاہتے ہو کہ اس کہڑا جا بندہ جس طرح ملک جمیل تو چلو اللہ نہ گھری کے رحمت کرے اگلے جان ٹور گئے کوئی اور بندہ ہے جڑا وہ اگے آنا اس پارٹی نے ترجمان یا اپنا ترجمان بناؤنے تھے چھچ نے ویچ خاص کر یا ہلکا نے 55 نے ویچ کی انہیں مشورہ دینا چاہتے تھوڑے دوست ہونے قدم دیتا بھی ہو سی نے نہیں وہ سننے کیوں نہیں سننے اس ناصر علی خان ہی بہتر ہے آ جاوے. ناصر علی خان کون ہے؟ نثار علی خان. اچھا نہیں میں تو چونکہ سیاست کر نہیں سکنا میرا تو صاحب نال تعلق کوئی لیکن سیاسی تسی جواب دے رہے ہو کوئی صحیح گل نہیں کر رہے ہو تھوڑی نظر کوئی مطلب بندہ کوئی بھی نہیں ہے جڑا ملک امین کیمپ میرے ذہن میں کوئی بندہ نہیں صحیح ہوگا. میجر طاہر صاحب کو بھی آپ بندے نو آپ بھی بولنا ہے آپ بھی اس نا ٹھیک ٹھاک کیمپ ہے. اچھا تسی یہ دسو کہ چھچ نے بہت سارے یونین کوسٹوں نے مطلب چیئرمین الیکشن لڑنے وائس چیئرمین یا ناظم نے الیکشن لڑنے کس سے زیادہ پسند کرنے ہو کہڑا زیادہ ضرورت مند نمائندہ چھچ نے جڑا عوام کی ترجمانی کر سکنا آپ یونین کوسٹل نے تک یا اوور آل بھی اگر کسی چیز کھلنا پہ جو عوام نال تو کھل سکنا ہے؟ وہ تس میرے کو یہ سوال پوچھ کے دا جرا آپ ہی جائیں سارے ٹھیک ہوں لیکن آؤٹ سپوکن ان کوئی نہیں جتنے بھی ہیں نا آپ ہی جائیں ٹھیک ہوں لیکن آؤٹ سپوکن جڑا نا ان کوئی نہیں. اسی دعا گل کرنے پرانی گل جس طرح واسو خان آیا کسی زمانے یا چند ایک اور بندے سن اقبال خان ویسا یا اس طرح بندے تو سان ملنے ہی نہیں ہوں اس دور اس طرح بندے نہیں ہیں. صحیح ہو گیا. اوور آل تسی اگر چھچ نے مسائل تے تساں آکھا چند مسائل گنو تو بڑے مسائل کہڑے تساں نظر آنے چھچ نے چھچ نے اس لیے دعا مسائل جرن گیس نے بجلی نے نہیں بجلی تو ہے بجلی تو نہیں بجلی جانی ہے بجلی جانی ہے دعا گیس بھی جانا ہے لکاسی ہے سب تو بڑا مسئلہ ساڈا لکاسی میں بالکل کوئی شک نہیں. ملک صاحب نہ تسی بہنے اٹھنے ہو نہ نہیں دسنے ہو کہ مسئلہ حل کرو نہیں اس تو سارے بندے دستے ہیں آپ ہی جائیں دعا ملک صاحب بھی دستے ہیں جنہ جرے کیمپ جرے بندے وہ آپ لیڈر دستے ہیں لیکن اج دن تک کچھ نہیں ہوا. تساں پیچھے ویکھو اسی گرشتی 3 فٹ پانی تے لکاسی نہ بہت بڑا مسئلہ. اچھا تسی چونکہ اسٹریٹ فارورڈ بھی ہو آپ جس نال بھی تساں تعلق رکھا صاف گل منہ تے آکھی ہے تسی سمجھنے ہو کہ جہانگیر خانزادہ چنگیز خان
اور قاضی احمد اکبر، میجر طاہر، شیخ افتاب، ملک امین اسلم، انہاں نال کوئی جو بندہ ہے جڑا انہاں صاحب دس سکے کہ نہیں ملک صاحب، میجر صاحب، شیخ صاحب، خانزادہ صاحب، چنگیز خان صاحب، قاضی صاحب تھوڑے جی خامی ہے، یہ گل نہ کرو، یہ جو کوئی بندہ ہے نہ آکھ سکنا کہ مجھے انہوں نے جڑے نال لگے پے آس پاس ہیں انہاں نال جڑے بندے نا سارے نال انہاں جو کوئی نہیں کہہ سکتا. کی وجہ نہیں، کی وجہ کوئی پتہ نہیں. تسی اپنے لیڈراں اپنے قائدہ آکھنے ہو؟ اسی آخنے اسی دعا اس نو جہانگیر خانزادہ بھی آخنے، اسی شیخ افتاباں بھی آخنے، اسی ملک امیناں بھی آخنے. ملک امین تو جو کہ تہاڈی پارٹی نے نہیں نا. نہیں لیکن وہ دوستی لیول تے اسی کہہ دینے ہیں. لیکن تساں اتنی گہری دوستی ہے، اگر ووٹ نہ ٹائم آوے تو شیخ افتاب ووٹ دیندے ہو، ملک امین نہیں. نہیں وہ دعا دیکھو جی پارٹی بیس تے تساں چلنا پینا ہے تے پارٹی بیس تے وقت نال تساں فیصلہ کرنا پینا ہے. نواز شریف صاحب پاکستان آسن یا نہ آسن؟ آسن. کدوں تک تقریباً آوے سن؟ وہ آج آسن مارچ تک. مارچ تک آوے سن. اتنے انگلینڈ نے وچ جڑے انہوں نے جس طرح ہے کہ جائیداد اتنے رہے بھی ہو، وہ ہے انہوں نے وہ ساری جائیداد وغیرہ؟ ہاں فیصل وعدہ نہیں زیادہ ہے انہوں نے کاٹے. میں ہی نہیں پوچھا کٹ وعد نہیں، میں پوچھا انہوں نے ہے. انہوں نے ہے لیکن فیصل وعدے نہیں زیادہ ہوئے انہوں نے کاٹے. صحیح ہو گیا. کوئی اور تسی گل کرنا چاہو، کوئی تسی پیغام دینا چاہو، تسا سے یہ پلیٹ فارم حاضر ہے، تسی کوئی گل بھی اپنے ویکھنے والے نال، اپنے سیاسی نال، اپنے چھچیاں نال کوئی گل بھی کرنا چاہو. اسی یہ گل کرنا چاہتے ہیں جی جڑے جنہوں نے قربانیاں دیتی نا پی ٹی آئی واسطے، اساں کئی دفعہ کئی پلیٹ فارم جا کے جی انہوں نے وہ عزت قدر نہیں ملنی. تے اس ملکیاں بچانے واسطے پئی گلاں ہونیاں پریزیڈینشل سکیم بھی سوچ رہے ہیں، لیکن اسی آخنے فیئر الیکشن ہون. یہ ساری اسٹیبلشمنٹ یہ سیاست پیر نہ رکھے. جے الیکشن آن اس وچ انہوں فیئر الیکشن کرن دیو تے پریزیڈینشل نقصان ہے ملک اگے ویسی اسی نہیں چاہنے تے پیچھے جاوے. تے دوسری گل یہ جے تسی پھر بھی فیئر الیکشن نہیں کرانے ہو تو سلیکٹڈ گورنمنٹ لے آنو جس میاں شہباز شریف، چودھری نثار علی خان، چودھری پرویز علائی، اس طرح نے بندے آن کے تے انہوں نے سراؤنڈنگ ٹیم ہوئے جو ملک نو چلاوے تے ملک نو بچاوے. تے جری گیم 2018 جو ہوئی نا وہ بلیک ڈے سی پاکستان سے، کیونکہ میں انگریزی جاکساں جی ورس ڈیموکریسی جی ہے نا وہ پھر بھی ڈکٹیٹرشپ کو بہتر ہے. جی بالکل جی، بہت شکریہ ویورز. تسا ممتاز فرید خانیاں سچیاں تے کھرے کھریے گلاں سنیاں اور کوئی لگی لپٹی گل نہیں کرنے جیڑی تسا اندازہ لا بھی گئے ہو سی کہ انہوں نے ایک بالکل چھاچی ماحول چ ایک گل کیتی ہے. تسی اپنے تلے کمنٹس دیو، تسی جو انہوں نے بارے رائے نہ اظہار کرنا چاہتے ہو تو تلے کمنٹس نہ تھوڑے واسطے حاضر ہے. تسی لکھو پڑھسن پوچھسن، کوئی نہ مشورہ دینا چاہو تو تسی کر سکتے ہو. تو اسی نال ممتاز فرید خان اور ماں اتوں ڈیرا فرید خان حاجی فرید خان مرحوم تو اجازت دیو. اللہ حافظ.